बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, अगला बुर्ज इस हफ्ते का जो है वो बुर्ज मीज़ान है, लिब्रा जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। आप अगर 24 सितंबर से 23 अक्टूबर की तारीखों में पैदा हुए तो आपका बुर्ज मीज़ान ही है एस्ट्रोलॉजिकली। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ रे है, ते है या तोए है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा है, जिसका हाकिम सैयारा वीनस यानी ज़ोहरा है। और आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो जुमअतुल मुबारक का दिन है। अल्लाह ताला के दिन सारे खूबसूरत और बेहतरीन दिन होते हैं। 6 नंबर जो है आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है, और पैरेट ग्रीन कलर, स्काई ब्लू कलर जो है वो आप लोगों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से फेवरेबल कलर्स हो सकते हैं। लिब्रा वालों से भी मैं यही अर्ज करूंगा कि आपका ताल्लुक जिस दीन मजहब मसलक से है, हम सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक है यकीनन। और अपने मसाइल को जब देखते हैं, परेशानी होती है, तो कांटेक्ट अपना जो है उसको जितना हम स्ट्रांग बनाएंगे, अल्लाह ताला का, क्रिएटर का, खालिक का जितना कुर्ब हासिल कर सकेंगे, मसाइल जो है वो रफा होते जाएंगे इंशाल्लाह। बतौर मुसलमान अपनी नमाजों की हिफाजत कीजिए। इसके अलावा कुरान करीम की जो तिलावत है रोज़ाना बुनियादों पे करें, और दुरूद और सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत को अपनी रूटीन बनाएं। इसके अलावा या अल्लाह या बाइसों की 3 तस्बीहात जो हैं वो आपने अपनी रूटीन में रखनी है इस हफ्ते, अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ नमाज फजर के फर्ज पढ़ने के बाद। इसके अलावा सदकात जो हैं, आप लोग अनाज से रिलेटेड जो अशिया हैं खाने पीने की, सदकात आप उनके दीजिए। अच्छा, अब आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। लिब्रा वालों से ये अर्ज करूंगा जनाब कि इस हफ्ते कोई पुराना दोस्त, कोई पुरानी सहेली कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर सकते हैं आपके कुछ जो पर्सनल डिसीजन है ना उनके हवाले से। तो आपने अपने अंदर की जो फीलिंग है उसके ऊपर चलना है, आपको डिट्रैक्ट किया जा सकता है, उसका ख्याल रखना है। इसके अलावा जो लोग काम कर रहे हैं ना, ऑनलाइन काम करते हैं या जो सोशल मीडिया के थ्रू काम कर रहे हैं, उनके काम को अल्लाह ताला की मेहरबानी से फरोग मिलता हो, यानी ग्रोथ मिलती नजर आएगी इंशाअल्लाह ताला। और कुछ लिब्रा अफराद जो हैं वो ओवर एक्सपेंसेस की वजह से, यानी ज़रूरत से ज़्यादा गैर ज़रूरी अखराजात की वजह से परेशान है। तो इस हफ्ते में आप लोग अपने अखराजात पर नज़रसानी करते हुए नज़र आते हैं, और फिर जो अगर कोई कर्ज वाली सिचुएशन बनती हुई नज़र आ रही है तो आप उस बहरान से इंशाल्लाह निकलते हुए भी नज़र आते हैं इंशाल्लाह। कारोबारी अफराद जो हैं इनको एक नई पार्टनरशिप जो है उसकी ऑफर होती हुई नज़र आ सकती है, जो आप लोग अगर कबूल करते हैं लिब्रा वाले, तो उसमें इंशाल्लाह आपको फ़ायदा अल्लाह ताला देगा। पीर का दिन जो है कारोबारी अफराद के जो रिलेशन है अपने पार्टनर्स के साथ, अगर आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं, बहुत खुशगवार रहते हुए नजर आते हैं इंशाल्लाह। कोई अच्छी डील स्ट्राइक करते हुए आप लोग इकट्ठे वो नजर आते हैं। स्टॉक मार्केट में अगर काम कर रहे हैं तो सरमायाकारी बहुत सोच समझ के करनी है आप लोगों को। मंगल का जो दिन है, लिब्रा वालों से ये अर्ज करूंगा कि कारोबारी अफराद जो हैं वो उस सोच में हैं कि अपने काम को कैसे बढ़ाया जाए। सरमाए की जरूरत आपको आज के दिन खासी जो है ना वो महसूस होगी, और उस सिलसिले में आप अपने जो करीबी लोग हैं उनसे बातचीत करते हुए वो नजर आ सकते हैं। बुध के दिन बैरून मुल्क सफर के लिए आप लोग जो कोशिश कर रहे हैं, करते आ रहे हैं, वो कामयाब साबित होगी इंशाल्लाह। अनएक्सपेक्टेड जो है ना गेस्ट, दे कैन अराइव एट योर प्लेस, वो आ सकते हैं। इसके अलावा बुध का दिन जो है
وہی والی بات جو میں نے شروع میں عرض کی تھی کہ پرانے دوست سے اگر ملاقات ہو تو اس کی بات پہ سوچ سمجھ کے عمل کیجیے، اعتماد بھی سوچ سمجھ کر کریں۔ اس کے علاوہ نئے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے اضافی وسائل کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جمعرات کے جو دن ہے، ملازمت پیشہ افراد کے جو ریلیشنز ہیں اپنے سینئرز کے ساتھ، اپنے افسران بالا کے ساتھ، وہ بڑے خوشگوار رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو آپ کی پروموشن انکریمنٹ کا بھی باعث بن سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اور اگر آپ اپنے سینئرز سے کوئی بات منوانا چاہتے ہیں اس حوالے سے، تو آج کا دن ایک بہت اچھا دن ہے اس حوالے سے۔ اچھا، اس کے بعد جمعے کا دن جو ہے، کسی فیملی فنکشن کے اندر آپ شرکت کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، جہاں پہ پرانے رشتہ داروں کے ساتھ آپ کی ملاقات جو ہے ایک اچھے خوشگوار ماحول میں ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ ہفتے کا جو دن ہے، کاروباری افراد جو ہیں، میں ان سے عرض کروں گا کہ وہ گڈ نیوز جو ہے وہ آپ کو ملتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس سے میں یہ کہوں گا کہ آپ کا کوئی دوست، اگر آپ کی کوئی اپلیکیشن ہے یا آپ اپنی تعلیم کو بہتر کرنے کے لیے کسی یونیورسٹی میں آپ نے اپلائی کیا تھا، وہ کام رک گیا تھا، تو کوئی دوست آپ کا جو ہے وہ اس سلسلے میں آپ کی ایک تو تصحیح کر سکتا ہے، یعنی کریکشن کر سکتا ہے، اور اس معاملے میں آپ کا کوئی دوست آپ کو ہیلپ ضرور کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اتوار کا جو دن ہے، آپ کا سوشل سرکل جو ہے وہ ایکٹیو رہے گا انشاءاللہ۔ آپ کے دوست، احباب، رشتہ دار، ان سے میل ملاقات میں آپ کا ٹائم گزرتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ صحت سے ریلیٹڈ جو مسائل تھے آپ کے، ان کے حل کی طرف بھی آپ جانا چاہ رہے تھے، آج کا دن اللہ کی مہربانی سے آپ کو اس معاملے میں سپورٹ کرے گا۔ آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، ٹائم نکالتے ہیں، کمنٹس اپنے دیتے ہیں، یقین کریں بہت زیادہ شکر گزار ہوں میں آپ کا، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ جیسے ویورز جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے، اور اپنے کمنٹس جو ہیں وہ جب آپ دیتے ہیں تو آپ یقین کریں وہ ایک انرجی بوسٹر کا کام کرتے ہیں، اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ کام کو تھوڑا اور بہتر کیا جائے۔ ویڈیو اگر پسند آتی ہے آپ کو تو لائک کریں، اور چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب ضرور کر لیا کریں۔ اس کے علاوہ آپ سے ایک عرض میں نے یہ کرنی ہے کہ جو ایسٹرالوجی ہے نا، یہ دنیا کے قدیم ترین علوم میں سے ایک علم ضرور ہے، ایک اچھی رہنمائی اس سے بہت ساری چیزوں میں اللہ کے حکم سے مل جاتی ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے، اور اس کو اگر آپ کرتے ہیں نا، کلی اس کے اوپر یقین کر لیتے ہیں ایمان کی حد تک، تو وہ چیز جو ہے وہ پھر ایک مسلمان یا مومن کے لیے شرک کی بات بن جاتی ہے۔ تو اس کو ایز اے نالج ضرور ٹریٹ کریں، جس طرح دیگر علوم سے فائدہ اٹھاتے ہیں اس سے بھی آپ ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اس کے علاوہ آپ اگر ذائچہ اپنا بنوانا چاہیں تو نمبرز آپ کے پاس سامنے آ رہے ہیں اسکرین پر، اور اس کے علاوہ زندگی میں بہت سارے مسائل ہیں، ہوتے ہیں، ہر انسان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، تو ان کے حل کے لیے بھی اگر آپ کنسلٹیشن لینا چاہیں، قرآن کریم، رنگ، روشنی اور خوشبو کی تھیراپی یا اس کی کنسلٹیشن لینا چاہیں، تو تب بھی نمبرز جو ہیں یہی ہیں، ان پہ آپ فون کر کے اپنی جو کنسلٹیشن ہے، اپوائنٹمنٹ، وہ بک کر سکتے ہیں۔